स्कूल का प्यार पार्ट 2। मैंने कहा सनम टाइम क्यों जाया कर रही हो, चलो अपना काम शुरू करते हैं। सनम मुझसे कहने लगे सलमान मैंने तुम्हें कब रोका है, तुम काम शुरू करो, मैं तैयार हूँ। फिर मैंने उससे धक्का दिया, वो बेड पे लेट गए। मैं फिर तैयार होकर ऊपर चढ़ गया और हम लोग काफ़ी देर तक खेलते रहे और तकरीबन 1 घंटे तक हम लोग लगे रहे। अब मैं तरीके तो नहीं बता सकता, अलबत्ता मुख्तलिफ तरीकों से हम लोग करते रहे, क्योंकि मैं तो आज दिन में किरण के साथ जो तरीका करके आया था वो फिर सनम के साथ ट्राई कर रहा था और यकीन जाने इतना सुकून मिल रहा था कि मैं यहाँ लफ्ज़ों में बता नहीं सकता। 1 घंटे बाद जब हमारा खेल ख़त्म हुआ तो मैं थक हार कर बैठ गया और सनम मुझसे कहने लगी सलमान आज तुम ज़्यादा ताकतवर लग रहे थे, क्या बात है, तुम कुछ खा कर आई हो क्या? मैंने कहा नहीं यार सनम, ये बार बार करने से खुद ही ताकत आ जाती है और अभी हम अगर दूसरी दफ़ा करेंगे तो ताकत और ज़्यादा बढ़ जाएगी और ज़्यादा टाइम लगेगा। उसने कहा नहीं नहीं सलमान, मैं थक गई हूँ, आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर वह उठ के वॉशरूम चली गई। थोड़ी देर बाद फ्रेश होकर वापस आई, कहने लगी सलमान तुम गए नहीं। मैंने कहा यार सनम, मेरा एक और दफ़ा खेलने को दिल चाह रहा है, तुम मान जाओ एक और गेम खेलते हैं। लेकिन सनम ने साफ इनकार कर दिया। उसने कहा नहीं सलमान, मैं अभी फ्रेश होके आ गई हूँ और मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं दोबारा तुम्हारे साथ गेम खेल सकूं। तुम बहुत ताकतवर हो और मैंने देखा है कि पिछली दफ़ा इस दफ़ा से तुम ज़्यादा ही ताकतवर लग रहे थे। अब तुम जाओ, कहीं अम्मी उठ ना जाए, आधी रात से ऊपर का टाइम हो चुका था। फिर मैं आया अपने कमरे में, वॉशरूम चला गया और फिर फ्रेश होकर आया और फिर बिस्तर में सो गया। सुबह अम्मी ने उठाया, 8 बजे मैं उठा और फिर वॉशरूम चला गया। नहाने फ्रेश होकर वापस आया तो अम्मी ने नाश्ता बना लिया था। मैं जाकर टेबल पे बैठ गया और फिर अम्मी ने आवाज़ दी सनम तुम भी आ जाओ, सलमान के साथ बैठकर नाश्ता कर लो। नाश्ता बिल्कुल तैयार है। थोड़ी देर में मैंने देखा कि सनम भी मुस्कुराती हुई आ रही थी और वो भी तैयार थी और मैंने तो पहले ही यूनिफॉर्म वगैरह पहन ली थी। मैंने और सनम ने नाश्ता किया। अम्मी भी हमारे साथ बैठकर नाश्ता कर रही थी। अब नाश्ता करने के बाद हम दोनों स्कूल पहुंच गई। जैसे ही मैं स्कूल पहुंचा तो मैंने देखा मैडम की बेटी, मतलब मेरा है किरण, मेरा ही इंतज़ार कर रही थी और मुझे कहने लगी सलमान तुम कहाँ रह गए थे, मैं कब से तुम्हें याद कर रही थी। मैंने इधर उधर देखा तो तमाम स्टूडेंट हमें देख रहे थे, जिसमें कुछ लड़कियां भी थी और कुछ लड़के भी थे। फिर मैंने देखा नीलम ने हमें देखकर एकदम नज़र दूसरी तरफ कर ली। अब मुझे अजीब लगा क्योंकि यार मैं तो नीलम को हासिल करना चाहता था, ये किरण तो बस अपनी ख्वाहिश ही पूरी करता था, मुझे किरण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। फिर मैंने कहा किरण सब देख रहे हैं, क्या कर रही हो, चलो क्लासरूम में चलते हैं। फिर हम लोग क्लासरूम में आ गए। अब मैं चुपके से बार बार नीलम को देख रहा था, लेकिन नीलम थी कि पढ़ाई में मगन थी। और फिर मैंने देखा कि नीलम इमरान से, जो हमारी ही क्लास का लड़का था, उससे कुछ ले रही थी और उससे हंसकर बात भी कर रही थी। फिर मुझे कुछ शक होने लगा कि कहीं ये नीलम को इमरान पसंद तो नहीं करती, कहीं ये दोनों आपस में मोहब्बत तो नहीं करते। मेरे अंदर एक तूफान उठने लगा था। फिर मैंने कहा चलो ब्रेक जब होगा तो फिर मैं इमरान से पूछूंगा। क्लास चलती रही। हमारी एक टीचर थी जिसका नाम मिस कुंदन था। वो मुझे पसंद करती थी, जिनके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। वो बार बार पढ़ाते पढ़ाते मेरी तरफ मुतवज्जे होती और बार बार मेरा नाम लेती और कहती सलमान तुम ये बताओ, सलमान तुम वो बताओ। अब जाहिर है कुछ चीज़ें मुझे मालूम होती थी, कुछ चीज़ें नहीं आती थी, तो मुझे डर भी लगता था कि यार कोई ऐसी बात में से ना पूछ ले जो मुझे पता ना हो और मेरी इंसल्ट हो जाए पूरे क्लास में। खैर ब्रेक का वक्त हो गया। जैसे ही ब्रेक हुआ तो मिस कुंदन ने मुझे कहा कि सलमान आओ मेरे साथ कैंटीन चलते हैं, कुछ खाते हैं, मुझे भूख लगी है। मैंने कहा मिस आप चलें, मुझे थोड़ा सा काम है, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। मैं सीधा चलता हुआ इमरान के पास गया। अच्छा, इमरान गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखता था। वो बैग में थोड़ा बहुत खाना पीना लेकर आता था। मैंने देखा एक रूम में बैठा वो खाना खा रहा है। मैं सीधा गया, मैंने उसे सलाम किया। मैंने कहा और इमरान कैसे हो? उसने कहा जी सलमान भाई मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आए मेरे साथ खाना खाएं। मैंने कहा नहीं यार शुक्रिया, खाओ। मैंने कहा यार कभी मुझसे भी बातचीत कर लिया करो। उसने कहा जी जी सलमान भाई क्यों नहीं,
میں نے کہا یار عمران مجھے تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے، ایک بات پوچھنی ہے، اب سوچ رہا ہوں کہ کیسے پوچھوں۔ عمران مجھے کہنے لگا سلمان بھائی جو بھی بات پوچھنی ہے آپ پوچھ لیجئے، اس میں سوچنے والی کیا بات ہے؟ میں نے کہا یار بات ہی ایسی ہے نا۔ پھر اس نے کہا کہ بیٹھ جائیں، آپ میرے ساتھ بیٹھیں، پھر بتائیں مجھے کیا بات پوچھنی ہے۔ پھر میں نے ادھر ادھر دیکھا، روم میں اور کوئی نہیں تھا، پھر میں اس کے ساتھ بینچ پر بیٹھ گیا۔ میں نے کہا یار عمران ایک بات بتانا، لیکن سچ سچ بتانا، ایمانداری سے۔ اس نے کہا ہاں سلمان بھائی پوچھیں، کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ میں نے کہا یار عمران تم کیا نیلم کو پسند کرتے ہو؟ تو ایک دم اس نے چونک کر میری طرف دیکھا، اس کی آنکھیں بڑی ہو گئی تھی۔ مجھے کہنے لگا سلمان بھائی یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، وہ تو میری بہنوں جیسی ہے۔ اب میرے دل میں تھوڑا سا سکون اور اطمینان ہوا۔ میں نے کہا اچھا یار ویسے ہی پوچھ رہا ہوں، کیونکہ وہ اسکول میں کسی سے بات تو نہیں کرتی، صرف تم ہی ہو جس سے وہ تھوڑی بہت بات کرتی ہے۔ عمران کہنے لگا بھائی اصل میں خود بھی لڑکیوں سے زیادہ باتیں نہیں کرتا، نیلم سے اسی لیے بات کر لیتا ہوں کیونکہ وہ کسی اور سے بات نہیں کرتی، صرف مجھ سے ہی کرتی ہے، اور وہ بھی کسی کام کے سلسلے میں، ویسے کوئی وہ بات منہ سے ایسی ویسی نہیں کرتی۔ میں نے کہا شکر ہے یار اس کا کوئی چکر نہیں ہے نیلم کے ساتھ۔ پھر میں نے کہا یار عمران ایک کام کرو گے میرے لیے؟ اس نے کہا جی سلمان بھائی بولیں کیا کام ہے؟ میں نے کہا یار وعدہ کر کسی کو بتائے گا نہیں۔ اس نے کہا جی آپ بے فکر ہو جائیں، میں بچہ نہیں ہوں، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ پھر میں نے کہا یار عمران مجھے نیلم بہت اچھی لگتی ہے، میں نیلم سے محبت کرتا ہوں، مجھے رات بھر نیند نہیں آتی، دن رات چلتے پھرتے سوتے مجھے نیلم ہی یاد آتی ہے یار، لیکن وہ مجھ سے بات تک نہیں کرتی، میں اس سے کیسے بتاؤں کہ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں؟ یار عمران وہ تم سے بات چیت کرتی ہے، پلیز یار میرا ایک پیغام اس تک پہنچا دو۔ اب عمران جو ہے تھوڑا پریشان ہو گیا تھا۔ اس نے کہا یار سلمان بھائی یہ بات میں کیسے اسے کہہ سکتا ہوں، آپ کو تو پتا ہے وہ لڑکوں کو گھاس تک نہیں ڈالتے، اگر میں نے اس طرح کی بات کر دی تو وہ آج کے بعد تو مجھ سے بھی بات نہیں کرے گی۔ میں نے کہا یار وہ تجھ سے بات ضرور کرے گی، پلیز یار میں تیرے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ عمران کہنے لگا نہیں یار سلمان بھائی آپ ہاتھ مت جوڑیں، بتائیں کیا کہنا ہے نیلم کو۔ پھر میں خوش ہو کے اس کے پاس ہوا تھوڑا، اور میں نے کہا یار اس کو بولنا ہے کہ نیلم آپ کو سلمان پسند کرتا ہے اور آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہے، یہاں تک بھی سوچ لیا ہے کہ وہ بہت جلد آپ کے گھر پہ رشتہ بھیجے گا، وہ آپ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ رات دن ہی وہ اس کے خواب و خیالوں میں اتنا بول دینا اور کہنا کہ وہ آپ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو عمران مجھ سے کہنے لگا ٹھیک ہے سلمان، میں جگہ اور وقت دیکھ کر نیلم سے یہ بات کروں گا، کوئی اور نہ سن لے۔ میں نے کہا ہاں بھلے آرام سے۔ پھر میں نے کہا چلو تم کھانا مکمل کرو میں چلتا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، پھر میں چلتا ہوں۔ کینٹین میں آیا، میں نے دیکھا کہ کچھ ہماری ٹیچرز بھی بیٹھی لنچ کر رہی ہے۔ اب میں سیدھا مس کندن کے پاس گیا۔ مس کندن نے جیسے ہی مجھے دیکھا تو مجھے کہنے لگی ہاں سلمان